इसे कहते हैं हिमस्खलन से बचने की तैयारी। सही समझदारी। नाज़रीन मोहतरम आदाब। प्रोग्राम पेश खिदमत है बात से बात निकली। जरूरी है कि जब बात करेंगे तो बात आगे बढ़ती है, बात से बात निकलती है और बातों से ही दुनिया चलती है। अगर हम चुपचाप बैठे रहें तो न किसी के बारे में जानकारी हासिल होगी, न किसी की अच्छाई या बुराई मालूम हो सकती है। ये सिलसिला जो है, जो दूरदर्शन श्रीनगर से शुरू हुआ है, इस सिलसिले में हम अपने समाज में, अपनी सोसाइटी में, अपने इर्द गिर्द, अपने बीच छुपे हुए उन हीरो को तलाश करके आप तक पहुंचा रहे हैं। उनकी बातें जो अंदर से एक समंदर हैं, बाहर से हमें लगता है अरे ये क्या है, ये क्या है, ये कोई अच्छी बात नहीं है। कि वो एक शेर मुझे याद आ रहा है कि निगाहे कम से मेरी चाक दामानी को मत देखो, निगाहे कम से मेरी चाक दामानी को मत देखो, हजारों होशियारों में कोई दीवाना बनता है। और आज के बात से बात निकली प्रोग्राम के आज के हमारे दीवाने हैं, हम भी इनके दीवाने हैं। नौजवानी से आज तक के दौर, आज भी माशाल्लाह नौजवान ही लगते हैं और ड्रामों में, टेलीविजन में, सीरियल्स में, स्टेज पे इनका जो रोल रहा है वो काबिल सताइश रहा है, काबिल एहतराम भी रहा है, क्योंकि फन में एहतराम बहुत जरूरी है। और आज के हमारे जो फनकार हैं, जिन्होंने प्रोग्राम तैयार किए, डायरेक्ट किए, लिखे, उनमें खुद पार्टिसिपेट किया, मुझे उनका एक गाना बहुत अच्छा लगता था जो उन्होंने बहुत साल पहले मुझे, तो मैंने उनको शुरू किया कहना कि ये कश्मीर के जॉय मुखर्जी हैं और अल्लाह उनकी लंबी उम्र रखे। ये हमारे उमर इम्तियाज साहब हैं। उमर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। बड़े चुपचाप सुन रहे थे मेरी बातें, कुछ बुरा तो नहीं लगा? बिल्कुल बुरा नहीं लगा, बल्कि यूं कहिए कि मैं आज वाकई ईमानन बहुत फख्र महसूस कर रहा हूं कि एक ज़माने में जब मैं एज अ ड्रामा वॉइस रेडियो कश्मीर में आया करता था और बड़ा वो एक अंदर से एक एहसास सा ये होता था कि कब बशीर आरिफ साहब के साथ काम करें, कब वो अपने प्ले में हमें बुक करें, हम उनको बताएं कि हम भी आपके मयार के वो जो मामलात हैं उतरने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज आरिफ साहब मुझे इंटरव्यू कर रहे हैं, इससे बढ़ के मेरे लिए फख्र की बात क्या हो सकती है। यही सोच रहा था। ये सोच रहे थे, मैं ये सोच रहा था कि मैं उस नौजवान फनकार को अपने सामने पा रहा हूं, जो फनकार, मुझे याद है एक ड्रामा था रेडियो कश्मीर से, लॉकड बॉय, उसमें दो भाई थे, बड़ा भाई और छोटा भाई। बड़ा भाई आपने किया था? बड़ा भाई इसलिए मैंने किया था, जो बड़े भाई का रोल कर रहा था तो वो आ नहीं सका। सही। तो फिर मैंने कहा चलो मैं खुद ये रोल एग्जैक्टली। वो ड्रामा बड़ा मशहूर हुआ था, बहुत ज्यादा, आजकल भी चल रहा है। आजकल भी चल रहा है, हाँ चलता रहेगा लाइब्रेरी में जब तक महफूज है। ये बताइए कि ये ड्रामे का सफर आपका जो शुरू हुआ, ये ड्रामा, कुछ लोग कहते हैं ना कि चलो ड्रामा करता हूं कुछ पैसा कमाएं, या कुछ शौक है, और कुछ जुनून होता है। एग्जैक्टली। जुनून की हद तक ये ड्रामा क्यों पाला आपने? आरिफ, दरअसल मामला ये है कि ये मैं पहले से ये जो ड्रामे का मामला है, ये बचपन से मेरे साथ जी रहा था, ये मुझे बैठने नहीं देता था। बड़े नक्शल में ये कहूंगा कि उन दिनों रेडियो, टेलीविजन, स्टेज के साथ मेरा ज्यादा ताल्लुक नहीं रहा है, टू बी वेरी फ्रैंक इनफ, ईमानदाराना बात है।
لیکن ریڈیو اور ٹیلی ویژن میں جو لوگ اس سمے اس وقت جو صف اول کے اداکار تھے، وائسز تھی، ان میں آنا، ان کے ساتھ کام کرنا بہت محال دکھتا تھا. تو میں نے ایک ٹیلی ویژن کو ایک مادھیم بنا کے میں نے چاہا کہ میں پہلے اندر تو آ جاؤں، کیونکہ اسٹیج کے ساتھ جیسے میں نے کہا کہ مجھے زیادہ وہ اپنی وہ ایک لگن کا معاملہ نہیں تھا. تو میں ٹیلی ویژن آیا. ٹیلی ویژن میں ان دنوں پروگرام ہوا کرتا تھا نئے چراغ اور یاون پروگرام. تو قیوم وڈیرا صاحب کرتے تھے ان دنوں، اور ان کے اسسٹنٹ مفتی ریاض ہوا کرتے تھے. تو وہ پروگرام میں نے شروعاتی میں کیا، ایز اے پارٹیسپینٹ کیا. لیکن اللہ کا کرم یہ تھا، اور متعلقہ پروڈیوسر صاحب کو اس وقت شاید لگا کہ لڑکے میں کچھ ہے کرنے کو، تو انہوں نے مجھے وہ پروگرام اینکر کرنے کی آفر دے دی. تو پھر وہ پروگرام میں 1-2 سال تک اینکر کرتا رہا اسی اسٹوڈیو میں جہاں ہم اس وقت بیٹھے ہیں. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ 80s کی بات ہے، 1980s. انہی دنوں میں میٹرک کر چکا تھا، 11th PUC ان دنوں ہوا کرتا تھا، تو جوائن کیا ہوا تھا. تو اسی دوران آڈیشن یہاں نکلا، آڈیشن دے دیا، پاس ہو گیا. تو پھر کوئی امید نہیں تھی کہ مجھے اس سلسلے میں کوئی بریک ملے گی، بیکاز جو لوگ اس وقت مشہور تھے، جنہوں نے قدم جمائے تھے، وہاں تک پہنچنا بہت مشکل تھا، جن میں بڑے بڑے دگج نام کتنے لوگوں کا لے لو. تو بہرحال خورشید مسعودی صاحب نے اس وقت کوئی سیریل وہ امار کر رہے تھے، تو ان کے بعد ہی ان کو علی محمد لون صاحب کا سیریل کرنا تھا آدمزاد. تو نہ جانے کیا ان کو مجھ میں لگا، تو انہوں نے مجھے آفر کیا رول، اور وہ بھی ایک فل لیڈ سیریل کریکٹر تھا. اس میں میں کے ایس آفیسر ہوا کرتا، کے پی ایس آفیسر ہوا کرتا تھا. تو سلسلہ یوں شروع ہو گیا. اس میں بہت بڑے دگج ایکٹرز تھے، ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا. اور یہ ایک میں ضمناً یہ بات بولوں، اگر اللہ کو کرنا ہو اس فیلڈ میں، خصوصی طور پہ میں اپنے فیلڈ کی بات کروں گا، اس میں اگر آپ کی لگن ہے، آپ کا شوق ہے، وہ سب کچھ تو ٹھیک ہے، لیکن آپ کو اپنے بگننگ کے جو اپنا کریئر کا بگننگ ہے، اس میں اگر آپ کے اچھے میکر ملتے ہیں اور بہت ہی اچھے ایکٹرز ملتے ہیں، وہ آپ کا سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. کیونکہ آپ سیدھا ایک انسٹیٹیوٹ میں چلے جاتے ہیں جہاں آپ کو ایک اچھی پیٹرونائزیشن، اچھی پیٹنگ ملتی ہے، اور آپ نکھر جاتے ہیں. وہی معاملہ میرے ساتھ رہا. پہلے ہی 13 ایپیسوڈ کا سیریل ملا، خورشید صاحب نے وہ کیا، اور علی محمد لون صاحب کا لکھا ہوا تھا، پلس اس میں بڑے بڑے دگج لوگ کام کرتے تھے. تو وہ میری شروعات تھی پہلی. میں نے کوئی ایکسٹرا رول نہیں کیا ہے شروع میں. تو اس سلسلے میں اللہ کا کرم رہا، اور وہ وہاں سے سفر شروع کیا، اور آج تک انشاءاللہ کوشش کر رہا ہوں اپنے آپ کو پروو کرنے کی. ناظرین کس حد تک مجھے پسند کرتے ہیں اس میڈیم سے یا ریڈیو کے حوالے سے جو میری وائس ان تک پہنچتی ہے. تو یہ سلسلہ رہا میری زندگی کا، ڈرامے کا. عمر صاحب، ایک بات ہے کہ سب لوگ کہتے ہیں میں بڑا فن سے بہت محبت کرتا ہوں، اس کے بغیر میں جی نہیں سکتا، یہ میرا اڑنا بچھونا ہے. لیکن بات وہی پاپی پیٹ کی آتی ہے. کوئی کچھ بھی کہے، روزگار اس کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. جب تک آپ کچھ کمائیں گے نہیں، کھائیں گے کیا؟ یعنی گھوڑا اگر گھاس سے دوستی کر لے تو کھائے گا کیا؟ اس میں آپ کی صرف یہ جو فنکارانہ اندر ایک وہ للک تھی، صرف وہ کار فرما تھی، یا کچھ کمائیں گے بھی؟ ماں باپ پہ کب تک بوجھ بنیں گے؟ جیسے کہ میں نے آپ سے کہا سر، جب میں نے شروعات کی اسی دوران، مطلب 2-3 سال کے بعد ہی میری گریجویشن ہو گئی. تو ٹیلی ویژن ان دنوں کمانے کا کوئی وہ ایک ادارہ نہیں تھا جہاں آرٹسٹ کچھ کمائے 30 روپے 20 روپے. آپ کو تو معلوم ہوگا، آپ ہمارے 30 روپے یا 25 روپے کا پہلا کانٹریکٹ ہوا کرتا تھا ان دنوں. جب میں نے شروع کیا تو میرا کانٹریکٹ 45 روپے کا تھا. لیکن اس پہ آپ اپنے آپ کو پالیں گے، یا آپ گھر کو پالیں گے، یا پیرنٹ کو پالیں گے، دیٹ واز ناٹ اے کنسیڈریشن. اور اللہ کا کرم یہ تھا کہ میں گریجویشن کے بعد امیڈیٹلی میں اسٹیٹ گورنمنٹ میں اپوائنٹ ہو گیا. آئی واز دیئر اسسٹنٹ ہینڈی کرافٹس آفیسر. میں نے بلکہ نوکری پریمیچر ریٹائرمنٹ کی جب ٹیلی ویژن کا ایک بوم چلا. ٹیلی ویژن ایک اچھے خاصے طریقے سے آپ کو آپ کے معاملات چلانے لگا.
تو اس وقت میں پھر میں نے پریمیچر ریٹائرمنٹ کیا. آئی واز جسٹ ورکنگ آن اے ویری گڈ پوسٹ, اسسٹنٹ ہینڈی کرافٹس آفیسر, میں وہاں سے پریمیچر کر کے گیا. تو یہ معاملہ نہیں تھا کہ ٹیلی ویژن یا ایکٹنگ اس حوالے سے کرنی ہے کہ پیٹ پالنا ہے, وہ تو ہمیں ماشاءاللہ اپنی نوکری چل رہی تھی. لیکن یہ بالکل اور چھوٹے چھوٹے قدم بڑھا کر چلنا تاکہ, ہاں پتا ہے, تاکہ شریر کا بیلنس بنا رہے اور گرنے سے بچا جا سکے. शाबाश बच्चों, सोच तो आप लोगों की दूर की है, लेकिन क्या नजर भी दूर की है? रुको, मैं जरा एक बार देख लूं, आसपास कहीं हिमस्खलन का खतरा तो नहीं. जिसका डर था वही हुआ, हिमस्खलन. सब लोग अपने मुंह को रुमाल से ढक लो. हिमस्खलन से बचने के लिए कभी भी उल्टी दिशा में मत भागना, बल्कि जहां से बर्फ आ रही है उसी दिशा में भागकर जान बचानी चाहिए, ताकि बर्फ हमें गहराई तक न दबा सके. और सुनो, अगर बर्फ से ढकने लग जाना तो तैराकी अवस्था से अपने हाथ पैर का इस्तेमाल करना और सांस लेने के लिए जगह बनाकर खुद को ऊपर की ओर धकेलना एवं एक हाथ ऊपर की ओर रखना ताकि आपको बचाया जा सके. अंग्रेजी में कहते हैं ना सर, थैंक यू. आप सच में रियल हीरो हो. रियल हीरो बस हम नहीं, हर खतरे से लड़कर जीतने वाला होता है. आप सब हैं रियल हीरो. हम भी हैं तैयार, हिमस्खलन के लिए पूरी तरह तैयार. हिमस्खलन की तैयारी मतलब समझदारी. शाबाश मेरी मिट्टी के शेर, चल जा, कुछ नहीं होगा. क्या चल जा, ये बर्फ देख रहे हो, हिमस्खलन आ गया तो. जय हिंद सर. बच्चों, दुश्मन के साथ साथ प्राकृतिक खतरे से भी कैसे निपटा जाए उसका प्रशिक्षण हमें तो दिया जाता है. आप लोगों को हिमस्खलन के खतरे से निपटने का कोई आइडिया है? ये देखो, बर्फ ताजा गिरी है तो हिमस्खलन का खतरा तो है, और ये बर्फ वैसे भी पहाड़ की ढलान से फिसल सकती है, बिल्कुल इस बच्चे की तरह. तो सर, हिमस्खलन से बचने के लिए हमें क्या क्या तैयारी रखनी चाहिए? सबसे पहले हिमस्खलन की चेतावनी को हमेशा गंभीरता से लेना चाहिए और रेडियो, टीवी, मोबाइल, इंटरनेट वगैरह से जानकारी लेकर ही बाहर निकलना चाहिए. और जब बाहर निकलो तो दूर का खतरा भांपने के लिए दूरबीन साथ रखो. ऐसी टेढ़ी बर्फ से ढके पहाड़ के पास से गुजरने के बजाय कोशिश करना कि अधिक समतल जमीन पर चला जाए या चिन्हित सुरक्षा मार्ग पर 30 मीटर की दूरी एक दूसरे से बनाकर चले, ताकि समय रहते हिमस्खलन के खतरे से बचा जा सके. इसे कहते हैं हिमस्खलन से बचने की तैयारी. सही समझदारी. बिल्कुल जुनून था बस. क्योंकि मुझे एक किस्सा याद आ रहा है. मुसहफी उर्दू के बहुत बड़े शायर हैं. उनका दीवान जो आज भी देखेंगे इतना ज़ख़ीम दीवान है जो बचा हुआ है. उनके साथ मामला ये था कि रोजगार की इतनी तंगी थी, तंगदस्ती इतनी थी कि वो गजल सिरहाने रखते थे और लोग कुछ आने रख के चले जाते थे और गजल उठा के ले जाते थे, अपने नाम से पढ़ते थे. इन्हें वो कलाम अपना बेचते थे रोजी रोटी चलाने के लिए. ऐसी कई मिसालें हैं उर्दू दुनिया में. और ख़ास तौर से अगर देखा जाए तो कश्मीरी अदब में भी एक सिलसिला चला था पिछले दिनों कि गजलें लिख के दो, वो किताब छापेंगी और या छापेगा तो वो बड़ा अदीब बनेगा. आपने अपने तौर से जब आपने कोई ड्रामा प्रोड्यूस किया या कोई ड्रामा डायरेक्ट किया तो किन चीजों का ख्याल रखा? कि उसके लिए तो एक खास फन की जरूरत है, खास इल्मियत की जरूरत है. आपको लगता था कि आप इस फन में माहिर हैं, कर सकते हैं?
عارف صاحب بہت اچھا سوال کیا آپ نے. اس میں بھی تھوڑا سا میں پیچھے جانا چاہوں گا. جیسے میں نے آپ سے کہا ہم بڑے خوش قسمت تھے, ہم کشمیر سے بلانگ کرتے ہیں, اور آپ کو یہ معلوم ہوگا, مجھے کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہمارا اسٹیشن جو ٹیلی ویژن دوردرشن ہے یہ شاید دوسرا یا تیسرا ہی ہے ہندوستان میں جو اسٹیبلش ہوا تھا. اور دوسرا یا تیسرا ٹیلی ویژن اسٹیبلش ہونا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اس میں جو کام کرنے والے لوگ آ گئے وہ بہت ہی بریلینٹ لوگ تھے اور شروعاتی لوگ تھے. جن لوگوں کے ساتھ جو اس وقت اس ادارے میں تھے, چاہے ریڈیو میں تھے چاہے ٹیلی ویژن میں, خاص طور پہ میں ٹیلی ویژن کی بات کروں گا, جن کے ساتھ ہم نے کام کیا, ہم کسی بھی طرح سے آپ کے پونا انسٹیٹیوٹ سے کم یا باقی جو اس کرافٹ میں انسٹیٹیوٹس ہندوستان میں ہیں, یہ بذات خود دوردرشن ایک انسٹیٹیوٹ تھا. اور اس انسٹیٹیوشن میں کتنے دگج لوگ ایز پروڈیوسرز ڈائریکٹرز کام کرتے تھے جو ایک ٹرینڈ انسٹیٹیوٹ سے آئے ہوئے تھے. انہوں نے تمام اپنی قابلیت کے معاملے یہاں آزمائے تھے, بڑی بڑی پروڈکشنز دے دی تھی جو پورے ہندوستان میں جن کا ایک سکہ جمع تھا. ان کے ساتھ ہمیں کام کرنے کا موقع ملا, ان کے ساتھ ہم نے سیکھا. صرف ہم نام کے کلاس میں نہیں تھے, لیکن ہم یہ سمجھتے تھے کہ ہم کلاس میں ہیں, اور جو ہم نے ان سے سیکھا اسی کو پھر ہم نے اپنایا, اسی کو ہم نے فلور پہ پھر ایز میکرز شروعات کی. اور ہمیں کہیں بھی کوئی دقت نہیں آئی, کیونکہ معاملہ ایک ہی تھا کہ ہم نے ایسے لوگوں کے ساتھ کام کیا تھا جیسے ہمارے اشوک جیلخانی صاحب تھے, ہمارے شبیر مجاہد صاحب تھے, راجیش کول جی تھے, جیکشن زچی بنسی کول جی تھے, خورشید مسعودی صاحب, میر مشتاق صاحب, ظاہر منظور صاحب. یہ نام ایسے ہیں جنہوں نے اس ٹیلی ویژن کو اتنی رچ پروڈکشنز دے دی ہیں جو آج بھی لوگوں کے ذہنوں سے نہیں جاتی ہیں. اور ان پروڈکشنز میں ہم نے کام کیا ہے, ہم نے دیکھا ہے یہ کیسے کرتے ہیں. ہم صرف پروفیشنلی ٹرینڈ نہیں ہیں, لیکن ماشاءاللہ جو ہم نے اس اسٹیشن سے اور اس کے ان ڈائریکٹر سے, پروڈیوسر صاحبان سے جو سیکھا ہے, اسی کو ہم نے اپنے پروگرامز خود ڈائریکٹ کرنے کے ٹائم پہ روب عمل لایا. عمر صاحب, یہ ایک مانی ہوئی بات ہے جو آپ نے فرمایا. میں بھی سمجھتا ہوں کہ اس میں سچائی 100% ہے. میرا یہ ماننا ہے کہ ریڈیو کشمیر جو اب آل انڈیا ریڈیو ہو گیا ہے نام سے, یا دوردرشن جسے سری نگر ٹیلی ویژن سینٹر کہا جاتا تھا, ہم نے بھی بچپنے میں جب ہم 9ویں یا 10ویں میں تھے یہاں آنا شروع کر دیا تھا. دوردرشن کی بات کر رہا ہوں میں. جس نے ریڈیو کشمیر میں آ کے نوکری کی کام کیا وہ ہندوستان کے کسی بھی اسٹیشن پہ کام کر سکتا تھا, سیکھ کے. انسٹیٹیوشنز تھے یہ دونوں, دوردرشن یا ریڈیو. ایگزیکٹلی آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اور یہاں کے فنکار میں سمجھتا ہوں کسی سے 19 نہیں ہے. اب فلم انڈسٹری کو دیکھیے, آپ کے جیون اتنے بڑے وہ کیا کہتے ہیں ولن کشمیری, یا کئی نام ہیں بہت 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 بڑے نام, بمبئی جا کے بھی اپنا نام بنایا, بہت بڑے نام. طارق شاہ جو آپ اللہ مغفرت کرے جو نہیں رہے. کئی ایسے آرٹسٹ, ہمارے ستیش کول صاحب جو پنجاب کے درمندر کہلائے جاتے تھے, بالکل وہ بھی اس وقت کی زندگی میں اب پھر چلے گئے. یہاں جو ہمارے فنکار طبقہ ہے, مجھے یاد ہے کہ کچھ فنکار ہمارے ریڈیو کے یا دوردرشن کے کوئی ایسا لاہ عمل نہیں ہے ان کے لیے, کوئی ایسی انجمن نہیں ہے ان کی کہ ایک وقت میں جب حالات بالکل تنگ دستی کے ہو گئے ان کی مدد کو کوئی نہیں آیا. مجھے زون بیگم کا ایک قصہ یاد آ رہا ہے. جب میں انہیں دیکھنے گیا, میں تھا ڈائریکٹر تھا میں ریڈیو میں, تو پتہ چلا کہ وہ اس لیے ٹھیک نہیں ہو پا رہے, ان کے پاس اینٹی بایوٹک دوائی خریدنے کے پیسے نہیں تھے. تو اس طرف توجہ کرتے ہیں آپ لوگ اپنے فنکار حلقے میں, جو ریڈیو سے ہوں یا دوردرشن سے ہوں یا اسٹیج سے ہوں. میں اس حوالے سے مجھے یاد آ رہا ہے, ہمارے ایک آرٹسٹ تھے محمد اسلم بٹ عرف شیر خان, اسلم شیر خان نام تھا. جی اللہ تعالیٰ انہیں مرحوم مغفور کرے. جب وہ ہمارے کئی ڈراموں میں کام بہت زیادہ
कुछ नहीं है बेस्ट, पूछो सवाल नया, पूछो अब सेफ है क्या? हाँ ये नहीं सोचा, अरे पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, चल रहा है खुला कब से, खुले में नहीं सेफ की गारंटी, पैकेट है टेस्टेड फॉर क्वालिटी, ये आया अमूल डेयरी से, बंद करती हूँ इसे अभी से। अमूल ताजा है 4Q क्वालिटी टेस्टेड, यानी पौष्टिक पशु आहार, क्वालिटी की जांच, अत्याधुनिक प्रोसेसिंग और बेस्ट क्वालिटी पैकेजिंग। पैकेट दूध सेफ सबसे, खुले दूध को बंद कर अब से, अमूल दूध पीता है इंडिया। छोटे छोटे कदम बढ़ाकर चलना, ताकि हाँ पता है, ताकि शरीर का बैलेंस बना रहे और गिरने से बचा जा सके। है? शाबाश बच्चों, सोच तो आप लोगों की दूर की है, लेकिन क्या नजर भी दूर की है? रुको, मैं जरा एक बार देख लूं, आसपास कहीं हिमस्खलन का खतरा तो नहीं। जिसका डर था वही हुआ, हिमस्खलन। सब लोग अपने मुंह को रुमाल से ढक लो। हिमस्खलन से बचने के लिए कभी भी उल्टी दिशा में मत भागना, बल्कि जहां से बर्फ आ रही है उसी दिशा में भागकर जान बचानी चाहिए, ताकि बर्फ हमें गहराई तक न दबा सके। और सुनो, अगर बर्फ से ढकने लग जाना तो तैराकी अवस्था से अपने हाथ पैर का इस्तेमाल करना और सांस लेने के लिए जगह बनाकर खुद को ऊपर की ओर धकेलना एवं एक हाथ ऊपर की ओर रखना, ताकि आपको बचाया जा सके। अंग्रेजी में कहते हैं ना सर कि थैंक यू। आप सच में रियल हीरो हो। रियल हीरो बस हम नहीं, हर खतरे से लड़कर जीतने वाला होता है। आप सब हैं रियल हीरो। हम भी हैं तैयार, हिमस्खलन के लिए पूरी तरह तैयार। हिमस्खलन की तैयारी मतलब समझदारी। बहुत ज्यादा वो मेरे बड़े चहेते फनकार थे, बड़े चहेते। जब वो इस दुनिया से रहलत कर गए, बड़ा अब्रप्टली उनकी वफात हो गई, तो उन दिनों हम सब जो हमारी फ्रेटर्निटी है, उस वक्त हमने वो एक एसोसिएशन, एक ऐसी एक तंजीम बनाई थी कि जहां हम कोई ऐसा फंड रेज कर पाए जो हम फिर उनकी फैमिलीज को, नॉट असलम साहब की, ऐसी जैसी फैमिली जो भी अपनी फनकारों में कोई ऐसा मामला हो जाता है तो अपनी तरफ से कुछ करे। वो बहुत देर तक चला, लेकिन बदकिस्मती कहिए कि वो कुछ दूर तक नहीं ले पाए हम। उसमें मुख्तलिफ वजूहात दरमियान में रहे। यूं कहिए कि लोग इतने बिजी हो गए टेलीविजन के साथ। मैं टेलीविजन की बात करूंगा क्योंकि कमीशनिंग जब शुरू हुई तो यहाँ किसी को दूसरे तक वो अपनी मतलब इतनी फुर्सत नहीं थी कि वो एक दूसरे के अलग सलाक में आ जाते। तो ऐसे मामलात के लिए फॉलो करना या ऐसे मामलात को फिर पैरवी करना तो बहुत मुश्किल लग रहा था, बहुत ज्यादा बिजी थे लोग। तो बदकिस्मती थी। मैं साफ तौर पे ये कहूंगा कि मुझे नहीं लगता कि आज भी इस हवाले से हमें कोई ऐसी मुनज़्ज़म तंजीम है जो होनी चाहिए कि जहां हम अपने खुसूसी तौर पर सबके लिए नहीं, कम से कम उन फैमिलीज के लिए, ऐसे कुछ हमारे आर्टिस्टों के लिए जो वाकई मतलब डिजर्व करते हैं, जो एक लेवल से थोड़ा नीचे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने 5 उंगलियां बनाई हैं, सभी एक जैसी तो है नहीं। तो हमारे सफ में भी कुछ ठीक हैं, कुछ बीच में हैं, कुछ नीचे हैं। तो ऐसे कुछ हैं जरूर जिनको मदद की जरूरत है। इसी वजह से नहीं कि वो पहले वो खुदा न करे वफात पाए तो फिर उसकी मदद करे। जिंदा होते हुए भी बड़े लोगों की जरूरतें पूरी नहीं हो रही हैं। होनी चाहिए थी, मैं ये कबूल करता हूं, होनी चाहिए। ये एक पहलू है जिंदगी का। जिंदगी तह दर तह, पहलू दर पहलू निकलते रहते हैं। आज धूप है, कल छांव है, आज छांव है, कल धूप है। तो ये जो दूरदर्शन की बात आपने की कि प्रोड्यूसर बहुत बन गए, पैसा बहुत आ गया, कमीशनिंग शुरू हो गई, आपको लगता है कि क्वालिटी के साथ कंप्रोमाइज किया गया?
देखिए, मैं ये एक बहस तलब मामला है। इसमें तो मैं एक पब्लिक ब्रॉडकास्ट के प्लेटफॉर्म पे इस वक्त आपसे बात कर रहा हूं, और यही प्लेटफॉर्म है जिस प्लेटफॉर्म ने मुझे, आई कैन से आई ओ अ लॉट टू दिस प्लेटफॉर्म जहां मैं इस वक्त खड़ा हूं। मेरा नाम, मेरी फेम, मैंने जो कुछ कमाया, वो सब अल्लाह का करम और उसके बाद टेलीविजन का मामला है। ये हम कभी भूल नहीं सकते हैं। हम इसके एक एक फ्लोर की ईंट तक के एहसानमंद हैं, क्योंकि इसी ने हमें क्या बात है, पहचान दे दी। यहां मैं आपको एक बात याद दिलाता हूं, पहचान दे दी है। मैं आपको जज्बाती नहीं करना चाहता हूं, लेकिन एक बात मैं अपने नाजरीन से शेयर करना चाहता हूं। ये उमर इम्तियाज हैं, मैं इनको सलाम करता हूं जब जब मुझे वो बात याद आती है। इन्हें गायबाना तौर पर भी सलाम करता हूं और सामने भी सलाम करता हूं, सल्यूट करता हूं इनके जज्बे को, जो इन्होंने बात मुझसे शेयर की। इन्होंने कुछ काम किया था दूरदर्शन का, वो पैसे बाकी थे अभी दूरदर्शन के पास, तो यहां पैसे के लिए आया और कहा कि कुछ दिन इंतजार करना पड़ेगा। तो कहने लगे ये मेहनत मैंने अपने अब्बा और अम्मा के लिए की है, मुझे उनको हज पे भेजना है। तो ये बात मेरे दिल को लग गई। उमर इम्तियाज साहब की जो बात है, आज भी मेरी आंखें नम होती हैं कि उमर इम्तियाज फनकार और अपनी अम्मी और अपने अब्बा के लिए इस तरह का जज्बा रखना कि मेरे पैसे कब आए कि मैं अम्मी और अब्बू को उस सरजमीन हिजाज पे ले जाऊं। उमर जी सर। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल सही बात आपने कही। हालांकि इस चीज को तो अब आपने वो कह दिया, नाजरीन तक तो ये बात पहुंच ही गई, लेकिन वाकई में वो एक वक्त था जब मेरी प्रायोरिटी सिर्फ ये थी कि उससे पहले कुछ नहीं करना इससे पहले, चाहे वो अपनी जिंदगी का मामला हो, गाड़ियों का मामला हो, मकान का मामला हो, कुछ भी हो। पहला, मैं उन दिनों अनमैरिड था। आज माशाल्लाह मेरे बच्चे शादी के उस उम्र को पहुंच गए, बलूगियत में पहुंच गए हैं, उस उम्र को पहुंच गए हैं। ये बहुत पहले की बात है जो आपको अभी तक याद है। माशाल्लाह, अल्लाह आपको इज्जत दे। लेकिन मैंने डिसाइड करके रखा था कि पहला काम यही होगा, और अल्लाह ने इसमें मुझे नवाजा कि पहला काम वही कर दिया। जो सबसे बड़ी पेमेंट मेरी, जिसमें कुछ हो सकता था, लेकिन मामले 3-4 सामने थे, 3-4 में से एक ही हो सकता था। या आप गाड़ी ले लें, या आप मकान बना लें, या आप कुछ बड़ा सा कुछ खरीद लें, या फिर पेरेंट्स को हज पे जाए। क्या बात है, वाह वाह वाह। प्रेफर वही किया, क्योंकि आपने बता दिया, अदरवाइज मैंने आपको एक बड़े भाई के तौर से कभी बात चली थी, शायद हम दिल्ली में उन दोनों बैठे थे। मैंने इस बात का जिक्र इसलिए किया कि आजकल जो हम देख रहे हैं कि निकोलस, यानी शादी हो गई, माँ बाप से अलग हो गए, और माँ बाप अलग हो गए, न माँ बाप की सुध न खबर, वो कैसे हैं, क्या जी रहे हैं। मुझे याद है कि एक फैमिली में मियाँ बीवी थे, तो बच्चे बहुत, उन्होंने बच्चों को बहुत लाड से पाला। एक को डॉक्टर बनाया, एक को इंजीनियर बनाया, दोनों बाहर गए बच्चे लेके, और यहाँ पर सिर्फ उनके हाथ पैसे आते थे। एक दिन मुझसे वो आदि गुजर में मिले, कहने लगे मेरे सारे पैसे ले लो, मुझे अपने पास बुला लो। तो ये सिलसिला जो है कि वालिदैन का ख्याल, आप नौजवानी में बिजी रहे, फिर आज भी माशाल्लाह बिजी हैं। कभी दूरदर्शन से रिकॉर्डिंग में देर हो गई, कभी शूटिंग पे चले गए, कभी ये, तो वालिदैन का और घर का कितना ख्याल रखते थे आप? अरे सब, जैसे आपने कहा कि आजकल ये न्यूक्लियर फैमिलीज का मामला है, ये पहले नहीं था, और आजकल का 10-15 साल से ज्यादा, ये 20 साल से ज्यादा ये हो गया, लेकिन उससे पहले नहीं था। हमारा जो एजुकेशन तक का मामला तो बिल्कुल घर में ही थे, शूटिंग्स के हवाले से। उसके बाद मेरी शादी हो गई, बच्चे हो गए, और फॉर्चुनेटली मेरे बड़े भाई साहब, अल्लाह ताला उन्हें सेहत दे, वो हम एक ही जगह रहते थे, वो मकान में, तो हमारे सिलसिले में वो प्रॉब्लम नहीं हुआ। ये मेहरबानी रही, ये मेहरबानी बहुत थी,
وہ بھی ایک آپ کو آج کے تناظر سے دیکھنا ہے کہ آج ہم ایک بھائی ہمیں جاتا ہے یہاں ناربل سے پار رہنے، ایک بھائی یہاں سے چھانپورہ کے پار جاتا ہے، ایک بھائی وہاں سے پاپور کے پار جاتا ہے، تو ایک دوسرے کی خبر ہی نہیں رہتی، ایک دوسرے کے نزدیک نہیں رہنا چاہتے ہیں۔ اس حوالے سے جب ہم پہلے اکٹھے رہتے تھے 2 مکان میں ہی صحیح، لیکن اگر میں گھر میں نہیں ہوتا تھا تو بھائی صاحب خیال رکھتے تھے، وہ نہیں رہتے تھے تو ہم خیال رکھتے تھے۔ شاباش میری مٹی کے شیر، چل جا، کچھ نہیں ہوگا۔ کیا چل جا، یہ برف دیکھ رہے ہو؟ ہمسکلن آ گیا تو